अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अपना नॉवल का पार्ट नंबर 19 स्टार्ट करते हैं। ये पार्ट अलीज़े और जहां हैदर शाह का स्पेशल रोमांस पार्ट है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज मुआविया, ज़ीनी और महरू की कंबाइंड मेहंदी का फंक्शन था और साथ ही निकाह की तकरीबें थी। जब वो सजी सी बाहर को निकली तो पहला टकराव मम्मा और चची से हुआ। माशाल्लाह, आज लग रही है मेरी बहू सुहागन। उन्होंने उसकी पेशानी चूमते हुए ढेरों दुआओं के साथ उसे गले लगाया तो चुन गई। रंगत में सुर्खियां घुलने लगी। आज हमारे बच्चे की हैर नहीं। बेगम ने उन्हें पहकाने की फुल तैयारी कर रखी है। चची की जोरमानी बात पर उसकी पलकें लजरने लगी। न जाने किस एहसास के तहत उसने पलकें उठाई तो दिल थम सा गया। वो सामने ही पुरशौक व गहरी निगाहों से देख रहा था। उसकी निगाहों से घबराती न दास्ता तौर पर वो मम्मा के पीछे छुपी। वो कल रात का गायब हुआ अभी उसकी निगाहों के सामने आया था, जिसकी नाराजगी दिखाने को लाशोर तौर पर मम्मा के पीछे छुपी। अरे जहान! चच्ची की निगाह उस तक गई तो उसने फौरन से आवाज दी। उसे आता देखकर उसके दिल को पतंगे लगे और भागने को पर तोड़ने लगे। किधर गायब हो? कल से इतनी प्यारी बेगम को छोड़कर। उन्होंने आते ही कान खींचे। छोड़ने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। इनफैक्ट कुछ देर मंजिल से हटा था। अभी के लिए हुक्म। निगाहें उसी पर मरकूज किए उसे सवाल किया जो उंगलियां चटहाती हुई बेचैन खड़ी थी। अलीज़े प्यारी। उससे पहले कि वो कुछ ऐसा वैसा बोलकर उसे इससे पूरी तकरीब में बचने व छुपने पर मजबूर कर देती, वो बोल उठी, मम्मा मैं महरू और जीनी को देकर आती। वो फिर उनका जवाब सुने बगैर वहां से निकली। अपने अक्का पर उसे चच्ची की शरीर आवाज सुनाई दी, जहां अभी तक अलीज़ा तुमसे शर्माती, अफसोस है तुम पर। उन्हें मसनूनी अफसोस का इजहार किया, जहां का जवाब सुनने से पहले वो कमरे में घुस गए। माशाल्लाह, चश्मे में बहादुर, ये परियां किधर से उतरी हैं आज? दोनों को देखकर वो बेसादा बोली, लहजे में बुजुर्गाना सी शरारत थी। ना करे भाभी, आज आपसे पक्की वाली भाभी की फीलिंग्स आ रही हैं। सीनी ने चमते हुए कहा, पप्पा कुटनी भाभी के। मैरू ने अपने होल से बाहर निकलते टुकड़ा लगाया तो एक पल को जन्मटी। इनफैक्ट इसी की तैयारी कर रही। उसने शरारत जारी रखते हुए कहा, अलीज़े इनको लेकर आए बाहर। आयतें आवाज दी तो उसने उन्हें खड़ा किया और सब सेट किया। उन्हें जरदारी आंचल के साय में उन्हें बाहर लेकर जाने लगे तो एक दुल्हन का दिल खुशकिन ख्यालात की जड़ में था, जबकि महरू की हसीसियात गोया मुर्दा हो रही थी और तब उसके साथ को रुलाने लगे जब उसने सामने स्टेज के बाएं जानब नीचे खड़े मिलगुजे से हुलिये में हान को देखा। उसकी नजरें उसी पर जमी थी। उसके कदम लड़खड़ाए। एक पल को उसका दिल चाहा कि वो सब कुछ बोलती हुई उसके सीने से जाकर लिपट जाए और सब दुख दर्द उसे कह सुनाए, लेकिन वो हौले से चलता हुआ उसके जन्म आया और उसके धड़कनें बढ़ने लगे और तब उसका दिल डूब गया जब वो उसकी सबकी परवाह किए बगैर उसके जन्म बढ़ा और उसके कान में पिघला हुआ सीसा अंडेला, शादी मुबारक हो महरमाशा। बल्कि ये मुबारक नहीं होगी क्योंकि किसी और के लिए सजाई गई है। महरमाशा, इस जुर्म के लिए मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा। आज वो शायद सारी मसालतें पार करने को था। उसके कान साइन साइन करने लगे एक ही गर्दान से, शादी मुबारक हो महरमाशा, महरमाशा, महरमाशा। और वो जो उसकी मिन्नत समाज पर भी उसे वहां से मुखातब न करता था, आज इस मोड़ पर क्यों? उसका दिल नोहा कुन हुआ। उसे नहीं पता कि उसके बाद क्या हुआ, किसने स्टेज पर बिठाया, कौन कौन पास आया। वो तो सब हसीसियात होश हुआ दिलो जान कुछ फासले पर खड़े इस बेमहर को सौंप आए थे। बहुत प्यारी लग रही। और वो जो बहुत हुई दिली से पहली दफा इस रोनों को देख रही थी, पाई कान में हुई सरगोशी पर बुखलाकर पलटी तो पास करी आलियान से नजर टकराई। उसकी बात पर वो चुन गई और रूह पलटते खुद को कंपोज करते हुए बोले, थैंक यू। उसके जन्म से रूह पलटते भी उसकी निगाहें खुद पर महसूस कर थी जो उसकी धड़कनें बढ़ा रही थी। निकाह कब तक होगा? सबको उससे बेगाना करने को उसने दूसरी जन्म तवज्जो करवाई। थोड़ी देर तक हो जाता। लाले की पता नहीं क्या लॉजिक कहते कि पहले ये रस्म करे, निकाह लेट नाइट करना। उसे उसकी प्रॉब्लम समझते हुए उनके जन्म निगाहें हटाकर जवाब दिया, ओके मैं मम्मा की तरफ जा रही। उसका जवाब सुनने बगैर मरीना और जोहरा बेगम की तरफ चली गई। तकरीब का इत्माम शाह के वसी लान में किया गया था। रस्म का आगाज दादू कर चुके थे। अलीज़े अब आओ इधर। वो जो भाभी के पास खड़ी खिलखिला रही थी, मम्मा की आवाज़ पर उनकी जाना मतवज्जो हुई। चले मोहतरमा, सुहागन होने का फर्ज निभाइए कुछ। लाड़े भाभी ने कांधा थपथपाते हुए कहा तो वह चिन्ह गए। स्टेज पर कदम रखते वो रुकी जब जहां को वहां पर बर्जमान देखा। ये बात उसके माइंड से निकल चुकी थी कि उन्हें एक कपल की तरह यह रस्म पूरी करनी थी। जब मुआविया को मिठाई खिलाने की बारी आई तो सबकी चीहो पुकार पर डर सी गई। मुआविया बड़ी भाभी है, जोर से काटना उनके हाथ पर। सब उसी तरह के मशवरे दे रहे थे और वो हाथ बढ़ाने से डर रहे थे। उसने बेसाता जहां की तरफ देखा, गोया मदद की इल्तिजा हो। उसने खिलाने का इशारा किया। उसने उसकी जन्म हाथ बढ़ाया। मुआविया ने मुंह खोला ही था कि उसे अपने कंधे पर जरा जोरदार दबाव महसूस हुआ और इस दबाव की छुपी हुई दम के समझ गया था और शराफत से तस्वीर खाकर पीछे हट गया तो उसने सुकून का सांस लिया। क्या यार मुआविया, ये क्या किया? सबने अफसोस का इजहार किया। क्या बात करते हो यार? एक तो उनके हिटलर शोर को साथ बिठाया दिया और फिर ये भी डिमांड के उनकी बेगम को काटूं ना। मुझे अपनी जान बहुत ही प्यारी। उसके जल के कहने पर सबके कह के छूट गए।
बेटा ये इधर साइन करें आप। वो साकत सी बैठी थी, ये तक ना जानती थी जिसके साथ पूरी जिंदगी कर दी है वो कौन है, कैसा है। वो यूं ही बैठी थी जब जहां के दोबारा कहने पर एक रिमोट की मानत झुकी और साइन करती चली गई। इस तरह जहां ने जैनी से साइन लेते उन्हें दुआओं से नवाजा। बारात परसों थी, कल मेहरू के दूल्हे की मेहंदी लेकर जाना था। भाभी अलीजा किधर है? वो जो मौलवी साहब को अलविदा कहकर बामुश्किल मुआविया से जान छुड़ा कर आया था, उसे ढूंढने में नाकाम होते उससे अपने पास से गुजरती लाडेब से पूछा तो उन्होंने लाइल्मी का इजहार किया। पता नहीं, शायद रूम में हो या कहीं और। उन्होंने बामुश्किल मुस्कुराहट दबाते हुए संजीदगी से जवाब दिया और वहां से भागे। वो अचंभे का शिकार हुआ कि रस्म के बाद से उसे वो कहीं दिखाई ना दी। कमरे का दरवाजा बंद करते वो पलटा तो साका सराय गया। जिसे ढूंढते वो पागल हो रहा था। वो उसकी आमद से बेखबर टेबल पर झुकी मोमबत्तियां रोशन कर थी। मोमबत्तियों की रोशनी में उसका मुलायम चेहरा दमक रहा था। मेरून लॉन्ग फ्रॉक पहने, जिसका सीने से ऊपर तक का हिस्सा नफीस जाली से मजीन था और अगला और पिछला हिस्सा बड़ी डोरियों की मदद से आपस में मिला था। पहने वो इस वक्त उसके दिल के तार छेड़े थे। कमरे का हवाबनाक माहौल, फूलों की महक, मदम रोशनी और सबसे बड़ा मलकियत का एहसास जगाता हुआ सामने खड़ा वजूद। वो धीरे से चलता हुआ उसकी जानब बढ़ा। तभी वो मोमबत्तियां चलाकर सीधी होती पलटी तो एकदम से उसे देखकर माचिस उसके हाथ से छूटकर नीचे जा गिरी। वो होले से चलता हुआ उसके करीब आन ठहरा, बहुत करीब, इतना करीब कि उसकी गर्म व तेज सांसें अपने सांसों में घुलते हुए महसूस हुई। कत्ल का इरादा है क्या? उसकी गंभीर सरगोशी पर उसका दिल लचरने लगा। हैप्पी बर्थडे, उसे बामुश्किल कहा तो वो भरपूर अंदाज में चौंका और आज का दिन भूल चुका था। लेकिन इस जबरदस्त से सरप्राइज ने उसे खुशगवार हैरत में डाल दिया। उसकी जानब बढ़ा जब वो फुकलाती हुई पीछे हटे। केट काटने ना, उसे नजर चुराते हुए इशारा किया तो वो चुपचाप केक काटने लगा और फिर उसकी जानब पीस बढ़ाया। उसने सुर पर चेहरे के साथ हल्का सा मुंह खोलते हुए थोड़ा सा केक खाया। आप नहीं खाएंगे? उसने उसका ध्यान बटाने को पूछा, लेकिन जो आप चीखे चुरा गया। खिलाएं मुझे, बल्कि आए मैं खुद खा लेता। उसने उसके लदरते ब्लैड रेड लिपस्टिक से सजे होंठों को फोकस में रखते हुए कहा तो वो भदक सी गई। सर से पांव तक झंझना उठी, रूह बदलने को थी। जब उसने होले से उसका बाजू पकड़ते हुए उसे अपनी ओर खींचा तो उसके अचानक हमले से ना संभलती हुई उसके कशादा सीने से जा टकराए। आज ये दिल इस दूरी के लिए आमादा नहीं है, इसलिए फजूल कोशिशें बंद करें। उसे उसके कंधे पर झुकते हुए कहा तो वो दहल से गई। शाह मैं वो बुक लाए, अब बस मेरे पास रहें। उसके लबू पर उंगली रखते हुए उसने बोलने से बात रखते हुए गंभीर सी फरमाइश आई जिसने उसे सर से पांव तक मजबूर सा कर दिया। आपका गिफ्ट, वो बामुश्किल बोली जब उसके बालों को एक साइड पर करते हुए सरगोशी की। वो मैं अपनी मर्जी से ले लूंगा। उसने झुकते हुए उसके शोल्डर पर सुलगते हुए लब रखे तो वो लजरने लगी। क्या मुझे इजाजत है कि मैं आज बहुत करीब आकर यहाँ? उसने उसके होंठों पर उंगली, इन होंठों से अपनी जान निकालो। उसकी जात लेते उस पर पुरतपिश सरगोशी पर उसकी जान हजार तूफानों के जद में हुए। वो इतना करीब न आया था लेकिन उसकी जान लबों पर आज सिमटी थी। उसकी इजाजत का मुंतजिर आज भी खड़ा था और तब उसने बेताशा झिझकते हुए लजरते हुए अपनी बाहें उसके गले में हमायल करते हुए उसके सीने पर सर टका दिया था। उसकी इस पेशकदमी पर उसने उसके सर पर लब रखते हुए उसे जोर से बीजा। उसे हल्का सा लदा करते हुए वो झुका, उसके कानों से अवेजे उतारने लगा। उसके कानों की शुरू होती हुई लोगों को अपने होंठों से तस्कीन पहुंचाए। ये सब मेरी अमानत है, उन्हें तकलीफ ना पहुंचाया करे। ये हाथों पर लम्स छोड़ा, ये आंखें सुलगने लगी। ये रुखसार उनको मुतबर किया गया। वो लजरने लगी। ये होंठ, उसने उसके दांतों से कुचलते लबों को अंगूठे से आजाद करते हुए उसे ऐसी निगाहों से देखा कि वह हजार रंगों में नहा गए। वो झुका और उसके लबों को अपने प्यार से रंगने लगा। उसकी गिरफ्त में इतनी शिद्दत थी कि उसकी जान अटकने लगी, उसकी सांसें उलझने लगे, उसके अंदर तलक उसकी सांसों के महक उतरने लगी। उसने उसके कंधे पर दबाव डाला, गोया कि उसे रुकने का इशारा दिया हो, लेकिन वो तब पीछे हटा। लेकिन जब उसे महसूस हुआ कि उसकी बाहों में मकीद वो हवास खोने को है तो उससे पीछे हटा हुआ सीधा हुआ और फिर गहरी शोक तिपश पड़ी हुई निगाहों से उसका सुर पटवा तपतपा हुआ चेहरा देखा। वो बिकते हुए लजरते लबों और मीची हुई आंखों के साथ उसके सीने पर सर टकाया गहरी सांस लेती खुद को पुरस्कून करने लगे। जब वो फिर से उसके कंधे पर झुका तो वो झटके से पड़ी हटी। वो चेन, वो वाशरूम, वो बुखलाती अटकती जाने को ऊपर तोड़ने लगी। उसकी एक ही शिद्दत बड़ी गुस्ताई पर उसके 14 तबक रोशन हो चुके थे। अभी उसने चाहा कि किसी तौर उसको रोक सके, हालांकि वो ये भी जानती थी कि अब उसकी पेशकदमी की वजह से इस तागयानी के समंदर पर बंद बांधा उसके बस की बात ना थी, ना उसमें हिम्मत थी। उसके इस बहाने पर उसने बाजू थमते उसे रोका, उसके कान में झुका। उसके सरगोशी पर उसके कानों से धुआं निकलने लगा। उसने होंठ चिल्लाते चेहरे को झुकाकर उसकी नजरों से महसूस करना चाहा। उसके हाथ उसके कांधों पर जमे थे। उसके पीछे हटने की कोशिश में उसने उसके कांधे पर लगी डोरियों का हल्का सा खींचा। वो सांस रोकती अपनी जगह पर रुकी। अगर वो पीछे की जानब होती तो डोरियां फ्राक से निकल चली जाती। उसे उसकी जानब देखने की कोशिश की। जब उसने इन डोरियों की मदद से उससे अपनी तरफ खींचा तो वो खींचती चली आई।
اس کی ڈوریاں کھینچنے کی وجہ سے اس کا افراد ڈر لگ کر اس کے نشیب و فراز نمایاں کر رہا تھا، جس کی بنا پر اسے نظر ملانے سے قاصر تھے۔ یہ خوفناک سا ماحول دونوں کے درکنوں کے سنگم سے تال میل کرتا ایک پور فسو سا منظر پیش کر رہا تھا، جس میں ڈوبتے وہ دونوں بہک رہے تھے۔ اسی سرشاری و ہماری کے ہاتھوں بہکتے اس نے بکھری سی علیزے کو اپنے بازو میں اٹھایا اور بیڑ کی طرف بڑھا۔ اس کے بڑھتے قدموں سے اس کا دل اونچا کا حلق میں اٹکا۔ اس نے اس کی چھڑ کو مضبوطی سے جکڑا۔ مجھے نہیں جانا بیڈ پر، ورنہ روٹی سی بدحواس سی بول اٹھی۔ تو کیا یہیں میری باہوں میں رات گزارنی؟ اس نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے سنجیدگی سے پوچھا تو وہ ہونک سی ہو گئی۔ اس کی کھلی آنکھوں پر لب رہا تھا انہیں بوجھل کر گیا اور اسی بات کا فائدہ اٹھاتے اسے بیڈ پر لٹایا اور اسے اپنی جانب بڑھتا دیکھ کر چہرہ فوراً ہاتھوں میں چھپایا۔ ایسی خطرناک اداؤں پر کنٹرول کرے، ورنہ حساب بے باک کرنے پر آیا تو برداشت کرنا مشکل ہوگا۔ اس کی گھمیر سو میری سرگوشی پر اس کے درکنوں نے شور مچایا کہ وہ سارا ماحول رقص کر اٹھا۔ اس کے چہرے سے تکیہ کھینچتے ہوئے اس کے چہرے پر جھکتے ہوئے پھولوں کی برسات کی، جس کی چلتے وہ پاگل سی ہونے لگی۔ بس شام میں پاگل ہو جاؤں گی۔ اسے چہرہ چھپاتے ہوئے روح بدلا۔ اس کی سانسیں تیز سے تیز تر ہو رہی تھی، دل گویا ہاتھوں سے دھڑک رہا تھا۔ وہ اس کی چند جسارتوں پر ہی پاگل ہو اٹھی تھی۔ وہ خود کو کمپوز کرنے میں مگن تھی جب اس نے اپنی کمر سے فراز سے رکھتے ہوئے محسوس کی، اس کی سانسیں تھمی۔ یک بعد اس نے سلگتے ہوئے لبوں کا لمس محسوس کیا۔ اسے دونوں مٹھیوں میں فراق کو دبوچا اور زور سے آنکھیں بند کی۔ شام مجھے ڈر لگ رہا، اس کی ڈوبتی آواز ابھری۔ اس کے لیے اس خوفناک ماحول کو برداشت کرنا مشکل ترین کام تھا۔ لگنا بھی چاہیے، کیونکہ یہ میرے تقریباً 6 سالوں کے حساب بے باک کرنے کا وقت ہے۔ 5 سال میں آپ سے دور تڑپتا رہا اور 1 سال آپ کے پاس رہ کر میں سلگتا رہا۔ اپنے ماتھے پر لب رکھے تو اب یہ ان 6 سالوں کے حساب سود سمیت وصول کرنے کا وقت ہے۔ اس کے لبوں سے رخساروں پر پھول کھل آئے۔ یہ وقت ہے اس جنونیت و دیوانگی کے اظہار کا جس میں تڑپ رہا۔ اس نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھنساتے ہوئے اس کا چہرہ ہلکا سا اٹھاتے ہوئے اس کے لذرتے لبوں اور لذرتی ہوئی پلکوں کو دیتے ہوئے کہا، یہ وقت ہے محبت کے اظہار کا۔ لب اس کے کاندھے سے ہلکا سا نیچے سبکتے ہوئے اس نے بے ساتا اسے تھاما۔ یہ وقت ہے عشق کی معراجوں کو چھونے کا۔ اس کا دل ایک پل کو ساکت ہوا اور پھر یوں دھڑکا کہ اسے لگا کہ اس کے قریب جھکا وہ بھی اس کی دھڑکنیں سن سکتا ہے۔ میرا مدہوش ہو جانا جائز تھا، وہ سارا شراب جیسا تھا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے ہاتھ بڑھایا اور لیمپ بجھاتا ہوا اس کی اور جھکا، اس کی انگلیوں میں انگلیاں گھساتا اس کے کان میں جھکا۔ بہت شکریہ میری جان، اس اعزاز و پیش قدمی کے لیے، میری محبت کو قبولیت دینے کے لیے۔ ابھی میری محبت کے مظاہرے برداشت کرنا آپ کی مجبوری ہوگی۔ اس کے بدن پر جا بجا پھول کھلاتا ہوا اسے معتبر کر رہا تھا، کیونکہ یہ ایسا سمندر تھا جس کا کنارہ نہیں، یہ ایسا بقا ہے جس سے زوال نہیں۔ میرے لیے میری زندگی کی سب سے قیمتی چیز ہیں آپ۔ اس نے محبت کی انتہا کر دی۔ اس کی شدت سے اس کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی بڑھ دی۔ اس کی شدتوں کے ساتھ ہی اس کی سانسیں اور دھڑکنیں تیز اور مدھم ہو رہی تھی۔ یہ رات ان کے ملن کی رات تھی، ان کے صبر کا پھل تھا۔ بہت صحبتوں اور مشکلوں کے بعد ان کے لیے ایک تحفہ تھا جس میں لمحہ لمحہ وہ بھیگتے جا رہے تھے اور جہاں سے محبتوں کے تلاطم خیز سمندر میں ڈبوتا جا رہا تھا اور وہ بے بسی ڈوبتی بھیگتی چلی گئی۔ وہ جو بامشکل کچھ دیر پہلے ہی نیند کی وادی میں اتری ہی تھی، کسی کی پرتپش لمس کی وجہ سے اس کی آنکھ پٹ سے کھلے۔ اسے اندھیرے میں دیکھنا چاہا تو سامنے نظر آتے چہرے کو دیکھ کر اس کے حلق سے چیخ نکلی، جسے اس کے مضبوط ہاتھ سے حلق میں ہی دفنا دیا۔ چلائیے مت محترمہ، بدنامی کا خوف آپ کو ہوگا، مجھے نہیں۔ اس کی سرد آواز اس کے رگوں پہ میں سنسنی سی دہرا گئی۔ اسے پھٹی پڑی آنکھوں سے اس کو دیکھا جسے پل پل میں اجنبی بن کر مل رہا تھا۔ وہ اب اس کے کمرے میں آدھی رات کو موجودگی اس کے لیے باعث خوف اور بدنامی تھی۔ وہ کسی انہونی کے خیال سے لرزنے لگی اور التجائی اس کو دیکھنے لگی کہ اس کے لبوں کو اس کی کیسے چھٹکارا دے۔ تو اس کی سمت سے مطمئن ہوتا وہ ہتھیلی اٹھا گیا۔ کیا کرنے آئے ہو اس وقت؟ نکلو ابھی یہاں سے۔ وہ اپنے خوف اور کمزوری پر قابو پاتے ہوئے غصے سے دبی دبی سی چیخے۔ مبارک دینے آیا ہوں نکاح کی، اس کے بالکل قریب جھکتے ہوئے بولتا وہ اس کی جان لبوں پر اٹکا گیا۔ کچھ پل ساکت رہنے کے بعد وہ جیسے کسی خواب سے جاگی اور اسے بامشکل دکھا دیتی خود پھرتی سے اٹھی اور اس سے پہلے کہ وہ بیڈ سے اترتی اس نے اس کا بازو جھٹکے سے کھینچتے ہوئے اسے بیڈ پر گھسیٹا۔ خدا کے لیے دفع ہو جاؤ یہاں سے، نہیں چاہیے مجھے تمہاری کوئی مبارک، نہیں دکھاؤ مجھے اپنے یہاں یہ روب۔ وہ پھٹ سی پڑی جبکہ اس کی باتوں کے جواب میں اس کے ماتھے پر جھکا اور محبت کی مہر ثابت کر گیا۔ شادی مبارک ہو محرمہ افندی۔ اس کے کانوں میں سور پھونکتا وہ کمرے سے نکل گیا، جبکہ وہ وہیں پر ہار سی شل بیٹھی رہی کہ جیسے سب کچھ لٹا چکی ہو۔ اس کا ہاتھ مکیانی انداز میں اس کی پیشانی پر گیا جہاں ابھی بھی اسے جلتا ہوا انگارہ سا محسوس ہو رہا تھا، اور اسی احساس کے پاس آتے ہی وہ آندھے منہ چہرہ چھپاتی ہوئی رو پڑی۔ کیوں اب کیوں یہ داغ دے گئے مجھے؟ ساری زندگی کی کسر، اس کا بلکنا اب شاید زندگی بھر کے لیے تھا۔ اگلی صبح بہت ہی روشن اور بہت ہی خوشگوار رنگوں سے سجی تھی۔ میں ضدی تھا، انا پرست تھا، لیکن تمہاری محبت نے مجھے دیوانہ بنا دیا۔
اس نے کروٹ بدلتے ہوئے دھیمی سی آنکھیں کھولتے ہوئے ماحول دیکھنا چاہا، لیکن پھر نیند کی ہاتھوں مجبور ہوتے ہوئے دوبارہ آنکھیں موت گئی۔ اس کی نیند تب بخت سے اڑی جب اس نے اپنی گردن پر وہی سلگتا ہوا لمس محسوس کیا جس نے اسے ساری رات اپنے سائے میں رکھا۔ اس نے آنکھیں کھولنا دیکھنا چاہا تو اسے خود پر جھکا ہوا مگن پایا۔ وہ اتنی صبح یہ دیکھ کر مرنے لگی کہ یہ سب برداشت سے باہر تھا۔ مارننگ، اس نے آنکھیں کھولتے دیکھ کر وہ اس کی طرف دیکھتا ہوا بولا تو وہ ہلکا سا بولتے ہوئے اٹھنے لگے۔ لیٹی رہیں ابھی؟ اس نے اس کے دلکش رنگوں سے سجے ہوئے شرم سے لپٹے ہوئے چہرے پر نگاہ ڈالتے ہوئے کہا، جبکہ وہ اس کے سامنے لیٹنے کا رسک نہیں لے سکتی تھی، اس لیے اس کے اٹھتے ہی فوراً خود کو سمٹتے اٹھ کر بیٹھی، لیکن اس کی بھاگنے کی کوشش کو ناکام بناتے اس کا بازو تھامتے ہوئے اس کی پوچھ سینے سے لگا چکا تھا۔ یہیں رہیں فی الحال، اس کا چہرہ اس کے بالوں میں چھپاتے ہوئے کہا۔ نہیں جانا نیچے، شادی کا ماحول ہے، لیٹ ہونا اچھا نہیں ہے ہوگا۔ اس نے بامشکل بات مکمل کی۔ اس کے لیے اس کی نظروں کا سامنا اس بے تاشا قربت میں جاں جوکھوں کا کام تھا۔ اتنی سیانی باتیں خیر ہے نا؟ اس نے اپنے محسوس انداز میں سے چھڑا تو وہ بے ساتھ بول اٹھے۔ بھابی کہتی ہیں کہ جو بیوی شوہر سے پیار کرتی اور گھر سے پیار کرتی وہ سیانی ہو جاتی۔ اس کے انداز میں اتنی بے سادگی اور معصومیت تھی کہ خود پر ضبط کھوتا ہوا اس کی گردن پر لب رکھتا ہوا بولا، نہ کریں علیزے، نہ کریں، ورنہ میں بھول جاؤں گا کہ صبح ہے یا رات ہے۔ اس کی گمبھیر سرگوشی کے تہہ میں اترتے ہی وہ بدکتے ہوئے بکھڑے لباس کی پرواہ کیے بغیر واش روم کی سمت بھاگی، جبکہ پوچھ پر غدیمہ سا کہکا سنائی دیا۔ جب تک وہ شاور لے کر نکلی وہ موبائل پر مصروف تھا۔ اس کی مصروفیت کو دیتے ہوئے اس نے تشکر کا سانس لیتے ہوئے تولیے سے بال آزاد کرتے برش اٹھایا ہی تھا کہ پیچھے کھڑے عکس کو دیکھ کر برش چھوٹ کر نیچے جا گرا۔ اس کی نگاہیں اس کے شبنم کے قطروں سے سجے چہرے پر مرکوز تھی۔ بھیگی زلفوں کے جھرمٹ میں اس کا چہرہ بھیگا سا اس کی توجہ سمٹ گیا تھا۔ وہ آگے بڑھا، اس کے بال ہولے سے مٹھی میں جکڑتا ہوا بولا، کیوں ہے آپ میرے لیے لازم و ملزوم؟ کیوں آپ کو دیکھ کر زندگی کا احساس ہوتا؟ کیوں؟ اس کی جان لیوا سرگوشیاں اور پرتپش قربت اس کی سانسیں اکھیڑنے لگی۔ وہ تو اس کی رات کی جنون ہیزو سے گھبرائی ہوئی تھی، ابھی پھر سے اس کی قربت کا احساس اسے دھکا سا گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ اس کے ستارے گردش ملا تھا، دروازے پر ہوئی دستک پر اس نے شکر کا سانس لیا۔ دستک کی آواز پر وہ تشکر کا سانس لیتی اسے دور ہٹی اور روح بدلتی متغیر دھڑکنوں کو اعتدال میں لانے لگی۔ سر، مما نیچے بلا رہی ہیں۔ اس کے رسپانس کرنے سے پہلے ہی باہر کھڑے ہوئے ہاں نے دروازہ کھولنے کا انتظار کیے بغیر اسے میسج دیا اور پلٹ گیا۔ اس کے پلٹنے پر جب وہ دوبارہ اس کی سمت متوجہ ہوا تو وہ بکلاتی ہوئی اٹھی۔ مجھے بھوک لگی، نیچے جانے لگے۔ وہ دوپٹہ اٹھاتی ہوئی لب کچلتے ہوئے غائب ہونے لگے تھے۔ اسی ہی لیے میں جائیں گی؟ اسے گہری لودتی نگاہوں سے اس کے گلے سراپے کو سر پا تات دیکھتا ہوا کہا۔ اسے کے بھیگے بالوں اور بکتی شرٹ کی طرف اشارہ کیا تو وہ شرم سے گلال ہونے لگے۔ اس کی نظروں اور ان میں سجے ہوئے رنگوں کی بنا پر وہ مشبور ہوئی تھی۔ آپ جائیں، میں آتی، وہ گڑبڑا کر کہتی ہوئی ڈریسنگ روم میں گھسی۔ ماشاءاللہ، مما اور دادو سے دیتے ہی بے ساتھ بول اٹھی۔ اس کے بھیگے بال، مشکبور سراپا، لجایا سا انداز، اس کے بدن سے اٹھتی ہوئی کسی دوسرے بدن کی خوشبو محسوس کرتے آج انہیں پہلی دفعہ ایسا لگا تھا کہ وہ میرڈ ہے، وہ اپنے شوہر کے پہلو سے اٹھ کر آئی ہے۔ ان کے اس بے ساتھ پیار پر وہ جرم سے گئی اور نظر چرانے لگی۔ اسے لگا کہ وہاں بیٹھا ہر شخص اس کے چہرے پر چھائے ہوئے اس گزری رات کے خوشکن رنگ دیکھ لے گا۔ بھابی، آج آپ بہت ہی گلوکاری ہیں۔ خیریت؟ زریز نے معمول کے انداز میں تبصرہ کیا، لیکن اسے اس کی بات پر ایک زوردار اچکو لگا۔ ہاتھ میں پکڑا ہوا جوس کا گلاس چھلک سا گیا۔ سامنے بیٹھے شخص کی نظریں اور پھر ایسا تبصرہ، وہ روحانسی سے ہو گئے۔ کس وقت جائیں گی آپ رسم کے لیے؟ اس نے گڑبڑاہٹ دیتے ہوئے موضوع بدلا۔ میرا تو خیال ہے کہ 7 بجے تک چلیں گے، فاصلہ کافی زیادہ ہے تو جلدی فارغ ہو کر واپس آ جائیں گے، انہیں جواب دیا۔ خواتین میں سے کچھ کو مہرو اور سینے کے پاس ٹھہرائیے گا، اس نے احتیاطاً کہا۔ اب چلیں گے؟ انہوں نے پوچھا کہ وہ غیرتن سے چڑھتا تھا۔ کوشش کروں گا، بھی مجھے کہیں جانا ہے ہان کے ساتھ، اگر جلدی فارغ ہو گیا تو کوشش کروں گا، اسے ششو پانی میں ڈالتی ہوئی گفتگو کی۔ کوشش کیجیے گا بیٹا، مما نے تائیدن کہا تو وہ سر ہلا گیا۔ لالا، بھابی کو بھی لے کے جا سکتے نا آپ کے بغیر؟ تاچی کے سوال پر وہ جو دانستہ اسے ریلیکس کرنے کو اسے نگاہیں ہٹائے بیٹھا تھا، اس کی نگاہیں اس کی سمت گئے۔ اس کے سوال پر اس نے گھبرا کر تاچی کو دیکھا، گویا چپ رہنے کا اشارہ دیا ہو۔ آپ کیا چاہتی ہیں؟ بھابی کو لے کر جانا یا چھوڑ کر جانا؟ اس نے اسی پر بات ڈال دی۔ آف کورس لے کر جانا ہے ہمیں، اتنی پیاری بھابی ہیں، اتنی سویٹس بھابی ہمارے سارے سرکل میں نہیں ہے، انہیں لے کر جا کر تھوڑی سی شوہیاں ماروں گی، بھابی تو میری ہی ہے نا۔ اس کے ایسے پجگانہ انداز پر کہنے پر وہ ہلکا سا آبرو جھکاتے ہوئے اسے دیکھنے لگا، جبکہ سب ہنس دیے۔ وہ جو اس سچویشن میں بامشکل خود کو سنبھالے بیٹھی تھی، سب کی باتوں پر اس کا دل ڈوب رہا تھا۔ اسے یہ سب کیری کرنا انتہائی جان جوکھوں کا کام لگ رہا تھا۔ فطری شرم و حیا نے اسے بے جان سا کر دیا تھا۔ توبہ، کیا زمانہ ہے! اپنی بات دھرتی کو کسی اور کی خوبصورتی سے کور کرنے کا یہ شاندار طریقہ کہاں سے سیکھا؟ زریز نے انتہائی معصومیت سے سوال کیا تو وہ جل اٹھی، جبکہ ادرت معاویہ کے چھت پر کہکے نے جلتی پر تیل کا کام کیا۔ اب دونوں بہت برے ہیں، وہ روحانسی سے ہوگی۔ اس سے پہلے کہ
बम बारीक होती परी और जैनी लाड़ब के साथ आती हुई दिखाई दी। खुदाद की कुदरत है, दिल को दिल से राह होती है, और ये राह और चाह किसी और के दिल में ऐसी लगी कि मेरे पहुंचते ही वो भी कदम नजा फरमा दिए। जीनी को देखकर हस्ब ममूल उसकी रग्य ज़ियाफत फड़क उठी थी। इन सब के सामने की गई इस फजूल गोई पर वह शर्म और गुस्से से लाल होने लगी। न जाने जब खुदा शर्म बांट रहा था, ये लड़का किधर गया हुआ था। लाड़े ने देते हुए मसूम ने तासुब से साइड लाया। मैं तो मोहत भाई को ढूंढने गया था, लेकिन वो आपके साथ बिजी थे। उसे मासूमियत और डठाई का रिकॉर्ड तोड़ते हुए उनकी और उनके मियाँ की टांग बैग खींची। उसकी बात चंद बोटी, जबकि मोहत खांसने लगा। खुदा का नाम लो भाई, मुझे क्यों घसीट रहे हो? उन्होंने पनाह मांगते हुए कहा। सबके लबों पर एक महसूस मुस्कुराहट थे। महरू नहीं आई? उठते हुए उसे सवाल किया, जबकि उसके न आने की वजह से वो वाकफ था। वो जो इश्क की रमजू से वाकफ था, उसे अंदाजा था कि ये हिजर की गड़ियां उस नाजुक जाम पर कैसे गड़ा थी। लेकिन फिर भी ना चाहते हुए भी उसने ये फैसला लेते हुए उसका निकाह करना पड़ा। नहीं लाला, सो रही है, कहती लेट सोई। जीनी ने मुझसे सर जवाब दिया तो वो सर हिलाता हुआ पलटा। तो जानम, ये बताएं कि कैसा लग रहा है मेरे साथ? उसे पहले कि वो अपने गुल अफशानी पूरी करता, मम्मा के कान खींचने पर वो करा कराया गया। क्यों तंग कर रही हो मेरी बेटी को? उन्होंने मुस्तुनी संजीदगी से कहा। मम्मा, कसम से आज पूरी इस हिटलर की अम्मा लग रही हैं। जे की रूह किधर से आ गई है? उसकी दाइयां आरूज पड़ती और उसकी मसहरियों से सबके लबों पर जानदार मुस्कुराहटें थे। बनो मत, जो पूछा है वो बताओ। उन्हें मुस्कुराहट जब्त करते हुए सवाल दोहराया। कान हॉर्स हाथ में ही था। क्या बताऊं मम्मा, गुज़िश्ता 5-6 सालों से आप लोगों ने खुद ही अपनी बेटी, जो कि मेरी अब सब कुछ लगती है, को तंग करने का परमिट मुझे दे दिया था। उसे गहरी निगाहों से उसे देखते हुए कहा तो शर्म से सर झुका गई, जबकि उसकी बात पर मामा भी अफसोस मरती हुई उसका कान छोड़ते हुए पीछे हटी। तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता बच्चे, तुम इलाज हो। जैनी, गुड लक बेटा। उनके तासफराना अंदाज पर वो बुलंद बांग कह के उबले।